हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल MI डब्ड में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे द राइज़ ऑफ सल्जूक सल्तनत एपिसोड 1 पार्ट 3, जिसकी शुरुआत होती है जब सुल्तान मलिक शाह अपने बेटे को वज़ीर आज़म को सौंपते हैं और कहते हैं कि मेरे बच्चे का ध्यान रखिएगा, और अपनी सल्तनत के हुकूक को आगे बढ़ाने की तैयारी शुरू कर देते हैं। उसके बाद तबीब साहब सुल्तान मलिक शाह को एक छोटा जूता देते हैं और उनसे बताते हैं कि ये इसकी माँ थी जो इसने छोड़ा था, और उन्होंने कहा था कि ये चीज़ मैं आपको दे दूं, जिसको लेने के बाद सुल्तान मलिक शाह उदास होकर वहाँ से चले जाते। सुल्तान मौज़म मलिक शाह अपनी खातून की आखिरी निशानी को लेकर के सर झुका के चले जाते हैं। अचानक से जब उनके बेटे की रोने की आवाज़ आती है तो उनका दिल उनको रोक देता है और वो पलट के देख नहीं पाते, लेकिन वो मजबूरी में उनको देखना पड़ता है। और अपनी बेटी की रोने की आवाज़ सुन कर के वो दौड़ते हुए भागते हुए अपने बच्चे के पास आते हैं और उसको अपने गले से लगा लेते हैं। सुल्तान की इस मोहब्बत को देखकर वज़ीर आज़म और तबीब साहब का दिल नर्म हो जाता है। वज़ीर मौज़म कहते हैं कि अब इस बच्चे को कोई अहमद नाम से नहीं जानेगा। आज से हम इसे नई ज़िंदगी और नया नाम देंगे। वज़ीर मौज़म बच्चे का नाम संजार रखते हैं और उससे कहते हैं तुम अपने दादा की तरह बहादुर बनना, और तुम्हारी तलवार इतनी तेज़ हो कि दुश्मन का सीना चीड़ के अंदर चली जाए। तुम हो सुल्तान मौज़म मलिक शाह के लिए बच्चे संजार। अगर तुमको सच्चा मुसलमान बनना है तो अपने दिल से बुग़्ज़ निकालना होगा और अपने दिल को, अपनी ज़बान को पाक साफ़ करनी होगी। बिना छुए बिना देखे तुमको पता होना चाहिए कि तुम क्या देख रहे हो, क्या छू रहे हो, और तुमको पता होना चाहिए कि तुम्हारे अरीब करीब क्या चीज़ है। और आज तुम्हारी बहादुरी बताएगी कि तुम इस पतली दीवार को बिना देखे और बिना छुए कैसे पार करोगे। और अगर तुम्हारी किस्मत में आलमी इस्लाम को आगे बढ़ाना होगा तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, के नाम लेकर अल्लाह का मैं शुरू करता हूँ। आगे बढ़ो मेरे जवानों, आगे बढ़ो, हार न मानना कभी। ये रास्ता परेशानियों से, पत्थरों से, छोटे बड़े नोकीले हर चीज़ से भरा हुआ है, और जिसने थोड़ी सी गलती करी और अपने दुश्मन के सामने ढिलाई दिखाई, वो नीचे गिर के अपनी मौत पाएगा। और जो बिना देखे महसूस करेंगे उनकी जीत होगी। ये रास्ता उनके लिए नहीं है जो महसूस ना करें। हमको इतनी महसूस की ताकत होनी चाहिए कि हमें पता चले हमारे दुश्मन का अगला वार क्या होगा। एक छोटी सी छोटी गलती भी तुमको मौत के मुंह में ढकेल देगी। उनकी किस्मत कितनी बुलंद होगी जो वो इस नोकीले रास्ते को पार करेंगे। उनकी किस्मत में कितनी खुशियाँ लिखी होंगी जो वो इस रास्ते को पार करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं। कितनी खुशी मिली होगी उन्हें जब उनका दिल पाक साफ़ और रिज़ाई इलाही के लिए आगे बढ़ चुका हो। तुमने अपनी बहादुरी दिखाई है जवान। तुमने बिना देखे बिना छुए अपनी महसूस करने की ताकत से इस खतरनाक और पथरीली नोकीली रास्ते को पार किया। तुमने अपनी बहादुरी दिखाई जैसे इस्राईल अलैहिस्सलाम ने अपनी बहादुरी दिखाई थी, ताकि तुम इस्लाम का नाम आगे बढ़ा पाओ, ताकि तुम मुसलमानों का परचम बुलंद कर पाओ। क्या तुम इस काम को करने के लिए तैयार हो? हाँ, मैं तैयार हूँ अपनी मौत तक। उठो, खड़े हो जाओ, इसको अपनी पेशानी पे बांध लो। तुम्हारा खून और ये ज़मीन तुम्हारा परचम होगा जो तुम्हें हमेशा याद दिलाएगी कि तुमको हमेशा ज़मीन पर रह कर के दुनिया को आगे बढ़ाना है। ये हमारी तरफ से तुम्हारे लिए एक दुआ है। अब तुम भी हम में से एक हो, अब तुम भी हमारे भाई हो। अब तुमको भी इस्लाम को आगे बढ़ाने की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर लेनी होगी। मैं कबूल करता हूँ मेरे आका, मुझे ये बताएं कि मैं अपने सरदार से कब मिल पाऊँगा। अपने आप को उस काबिल बनाओ, आज ही तुम हमारे साथ जुड़े हुए हो। अपने आप को इतना तेज़ बनाना कि तुम दुश्मन को चीड़ के दूसरी तरफ निकल जाओ। अपने आप को इतना सब्र वाला बनाना कि तुम एक पत्थर बन जाओ जब तुम्हारा सब्र आजमाया जाए। मेरे बाबा, मेरे बहादुर बाबा, आपने मुझे इस काबिल से समझा कि मैं रिज़ाई इलाही और इस्लाम का परचम आगे बढ़ा पाऊँ, और मैं वादा करता हूँ कि ऐसा ही करूँगा। मैंने आपको जो कसम दी थी उसका एक हिस्सा मैंने आज पूरा कर दिया, और आपकी नाक को हमेशा ऊपर ऊंचा रखूँ। आपसे जैसे मैंने वादा किया था, मैंने अपनी सल्तनत की ज़मीनों को फैला दिया है। मैंने अपने कोनों को फैला दिया है और मजबूती से अपने आप को आगे बढ़ा लिया है। अब आप अपनी सुकून से अपनी कब्र में सो सकते। मैं ये मिट्टी आपके लिए लेके आया हूँ दुनिया के एक कोने से। अल्लाह आपको जन्नत में ऊंचा मकाम दे।
جب شیطان کا سر جھکے گا تبھی سورج نکلے گا۔ ان کے نظر میں سلطان ملک شاہ شیطان ہے۔ ان کے دماغ میں کچھ ایسا چل رہا ہے جس سے ان کو پریشانی۔ میرے بہادر جوانوں، میرے بابا نے جو پرچم ملازگرت میں کھڑا کیا تھا وہ اب قسطنطنیہ کو گرانے جا رہا ہے۔ ہمارا دل اس دن کا انتظار کر رہا ہے جس دن ہمارا پرچم لہرائے گا۔ ہم آج قسم کھاتے ہیں کہ ہم یروشلم کو غداروں سے بچائیں گے۔ ہم یہ بھی قسم کھاتے ہیں کہ مسجد الحرام کو بھی بچائیں گے۔ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنے دل کو پاک رکھیں اور ایمان سے بلند رکھیں۔ ہمارا کام ہے کہ ہم اسلام کی خوبصورتی پوری دنیا میں پھیلا دیں۔ چاہے یہ میری تلوار زمین پہ گر جائے اور میرا سر دھڑ سے الگ ہو جائے، تم کو یہ بات اپنے دھیان میں رکھنی ہوگی کہ جب تک ہم میں سے ایک بھی مسلمان اس دنیا میں ہے تب تک ہم حق کے لیے اور ایمان کے لیے لڑتے رہیں گے۔ اچھا، جو تم اس شیطان کے جاسوس ہو، میں تمہیں ابھی مار دوں گا۔ تم کیا، تم میں سے کوئی مجھے نہیں مار سکتا۔ بھاگو یہاں سے سنجار، بھاگو۔ تم کو میرا نام کیسے معلوم ہے؟ مجھے تمہارا نام ارسلان التاش نے بتایا۔ کیا تم کو جو چاہیے تھا تم کو مل گیا؟ ہاں مجھے مل گیا، جلدی سے یہاں سے اب نکلو۔ انہوں نے اس غار کے اندر تیل رکھا ہے اور وہ اس پوری جگہ کو آگ لگانے جا رہے ہیں۔ ہم کو جلدی سے کودنا ہوگا۔ سلجوق کا محل۔ امی جان کیا ہوا؟ ہمارے سلطان آتے ہی ہوں گے۔ ہاں مجھے معلوم ہے امی جان، مجھے معاف کر دیں، مجھے تیاری کرنے میں زیادہ سمے لگ گیا۔ میری بچی ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا، چاہے تم سلطان کی بیٹی کیوں نہ ہو لیکن تم کو سب سے پہلے آگے بڑھنا ہوگا اور تم کو سارا کام سب سے پہلے ختم کرنا ہوگا، اس سے پہلے کسی کو اس بات کو پتہ چلے یا اس بات کا اسے احساس۔ اور یہ بات یاد رکھنا، قابلیت اسی کو دی جاتی ہے جو بنا سمجھے سب سے پہلے اس کام کو پورا کرے۔ اللہ تم کو ہمیشہ خوش رکھے۔ راستے سے ہٹ جائیں، خاتون سفیرہ سلطان آ رہی ہیں۔ امی جان ہمارے سلطان آتے ہی ہوں گے، آپ کو یہاں آنے کی زحمت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ تم پریشان نہ ہوتا ایکن خاتون، مجھے کچھ حساب کتاب کرنا ہے اور نئے تفصیل سے کام کو جاری کرنا ہے، پریشان نہ ہو تو۔ جی ٹھیک ہے۔ کیا تمہیں پتہ چلا ہے یہ بات کہ ہمارے سلطان کے امیر چاشنی گیری اپنی جنگ سے واپس آ رہے ہیں؟ جی ہاں، سب کچھ تیار ہو چکا ہے میری سلطانہ۔ بہت اچھی بات ہے، اللہ تم سے ہمیشہ راضی ہو۔ تارکم، میں چاہتی ہوں کہ جب وہ واپس آئیں انہیں لگے کہ جیسا وہ اپنے قلعے کو چھوڑ کے گئے تھے قلعہ اس سے اچھا اور بہتر ہو چکا ہے۔
میں ان سب چیزوں کی ذمہ داری خود لیتی ہوں، آپ اس بات سے پریشان نہ ہوں، میں سب سے زیادہ قابل خاتون ہوں اور اس بات کی ذمہ داری میں لیتی ہوں اور یہ کام میں خود انجام دوں گی۔ نہیں، تم یہ کام نہیں کر سکتی، جو ہماری سب سے بڑی خاتون ہے وہ یہ کام کریں گی، تم بس سلطان کی بیوی ہو، لیکن تمہارا یہ فرض نہیں ہے کہ تم باقی چیزوں کو دیکھو، جب تم اس قابل بن جاؤ گی تو تم میری باتوں کو سمجھ جاؤ، تمہارا کام بس اتنا ہے کہ تم سلطان کو ایک اچھے سے بچے سے نوازو، یہ میرے سب سے بڑی خواہش۔ کاغذات کو لے کر کے آؤ، میں اپنا کام شروع کرنے جا رہی ہوں۔ دادی جان، میں آپ کے کام سے بہت خوش ہوتی ہوں، اللہ آپ کو ہمیشہ راضی رہے اور ہم سب کے بیچ میں موجود رکھے۔ شکریہ میری بچی، بہت شکریہ۔